व्यूअर्स, जनूबी एशिया की फजाओं में आज तारीख ने करवट ली है। वो खित्ता जहां ताकत का तवाज़न बरसों से एक तरफ झुका हुआ था, मई 2025 में बुरी तरह पिट चुका है। आज एक बार फिर से वो तवाज़न अचानक लरजने लगा है। चीन की पाकिस्तान को 40 J-35 स्टील्थ फाइटर तैयारों की पेशकश ने भारत को बड़ा सरप्राइज दे दिया। पाकिस्तान का दिफा हर गुजरते लम्हे नाकाबिले तस्खीर होता जा रहा है और ये मोदी की स्लोली डेथ के मुतरादिफ साबित हो रहा है। पाकिस्तान को दुनिया में तन्हा करने वाला मोदी आज दुनिया में भीगी बिल्ली बनकर बैठा है। जनूबी एशिया में फजाई ताकत का तवाज़न बदलने के दहाने पर आ गया और सोने पर सुहागे का काम तो पेंटागन के 40 J-35 स्टील्थ फाइटर जेट्स की रिपोर्ट ने किया। अमरीकी महकमा दिफा की तस्दीक ने मोदी के ख्वाब चकनाचूर कर दिए। J-35 स्टील्थ फाइटर जेट्स किन सलाहियतों का हामिल होता है, इसकी जंगी सलाहियतें क्या हैं और पाकिस्तान को क्या फवायद मिलेंगे, इस व्लॉग में तमाम अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं आपके साथ वकास फारूक। व्यूअर्स, पेंटागन की चीन मिलिट्री पावर रिपोर्ट ने तस्दीक की है कि बीजिंग ने पाकिस्तान को 5th जनरेशन के 40 J-35 स्टील तैयारे फराहम करने की बाज़ाब्ता पेशकश की है। ये पेशरफ्त चीन और पाकिस्तान के दिफाई तावन में एक फैसला कुन इजाफा है और भारत के मुकाबले खित्ते में फजाई ताकत के स्ट्रेटजिक तवाज़न को नई शक्ल देने के मुतरादिफ है। अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन की जानिब से ये तस्दीक कि चीन ने पाकिस्तान को बाकायदा तौर पर 5th जनरेशन के 40 J-35 स्टील्थ जंगी तैयारों की पेशकश की है, जनूबी एशिया में फजाई ताकत के हवाले से एक इंतहाई अहम मोड़ की निशानदेही करती है। ये इंकिशाफ पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना से मुतालिक अस्करी और सिक्योरिटी की पेशरफ्त रिपोर्ट में शामिल है, जो इस अमर को वाज़ेह करता है कि चीन और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई कुर्बत तेजी से बढ़ रही है और इसका हदफ बराह रास्त खित्ते के अस्करी तवाज़ुन को असर नौ तरतीब देना है। यह इंकिशाफ जो पेंटागन की कांग्रेस के लिए लाजमी रिपोर्ट में खामोशी मगर दानिस्ता अंदाज में शामिल किया गया। 2025 के वक्त में पाकिस्तान की जानिब से किए गए एतराफ़ात की तौसीक करता है और उन्हें क्यास आराई से निकाल कर एक वाज़ेह स्ट्रेटजिक समत में तब्दील कर देता है। इस समत में चीन की दिफाई बरामदी ख्वाहिशात और पाकिस्तान की वो दरीना ज़रूरत यकजा हो जाती हैं जिसके तहत वो भारत के अददी और मयारी फ़ज़ाई बरतरी का मुकाबला गैर मुतनाज़िब तकनीकी छलांग के जरिए करना चाहता है। पेंटागन की अपनी जुबान चीन की बरामदी हिकमत अमली की वसअत को बयान करती है। रिपोर्ट के मुताबिक चीन 3 जंगी तैयारे बरामद के लिए पेश करता है, जिनमें 5th जनरेशन FC-31, 4th जनरेशन का J-10C मल्टी रोल जंगी तैयारा और चीन पाकिस्तान का मुश्तरका तौर पर तैयार करदा JF-17 लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट शामिल है। दिफाई माहिरीन इस बयान को FC-31 से अखज़ करदा J-35 के खानदानी सिलसिले पर भी लागू समझते हैं। रिपोर्ट मजीद वजाहत करती है कि मई 2025 तक 4th जनरेशन का J-10C मल्टी रोल जंगी तैयारे के 20 यूनिट्स पाकिस्तान को फराहम किए जा चुके हैं, जो चीन की जानिब से J-10C की वाहिद बरामदात हैं और ये 2020 से अब तक दिए गए 2 ऑर्डर्स का हिस्सा हैं, जिसके मुताबिक पाकिस्तान ने 36 तैयारों का ऑर्डर किया था। यह तफसील इस बात को उजागर करती है कि पाकिस्तान पहले ही चीन की जदीद जंगी हवाबाजी निज़ाम के लिए एक अहम अमली तजर्बागाह बन चुका है और अहम बात यह है कि पेंटागन इन सौदों को चीन की इस वसी हिकमत अमली का हिस्सा करार देता है, जिसके तहत वो लचकदार शराइत और तख्लीकी ज़िमनी मराद के जरिए अपनी दिफाई सनत का दायरा कर बढ़ा रहा है। ये मॉडल पाकिस्तान की माली हदूद से मुताबिक रखता है और चीन की इंडो पैसिफिक में काउंटर कॉन्टेनमेंट हिकमत अमली के तहत स्ट्रेटजिक बाहमी इन्हिसार को मजीद गहरा करता है। ये तस्दीक चीन की बरामदी पॉलिसी में एक नजरियाती मोड़ की भी निशानदेही करती है, जहां 5th जनरेशन की जंगी हवाबाजी को अब सिर्फ कौमी असासा नहीं बल्कि एक काबिल वसी जियो स्ट्रेटजिक आले के तौर पर देखा जा रहा है, जिसके जरिए शराकतदार फजाई अफवाज को चीन के मरकजियत रखने वाले ऑपरेशनल, लॉजिस्टिक और इंटेलिजेंस निज़ाम से जोड़ा जा सकता है। पाकिस्तान को एक बरामदी स्टील फाइटर के अवलीन सारिफ के तौर पर पेश करके चीन दरअसल 5th जनरेशन के प्लेटफॉर्म्स की रिवायती इर्तिकाई मुद्दत को मुख्तसर कर रहा है और टेक्नोलॉजी के महदूद फैलाव के खतरात कबूल करते हुए भारत और उसके मगरबी इत्तेहादियों के खिलाफ फौरी स्ट्रेटजिक फायदा हासिल करना चाहता है। इस्लामाबाद के लिए J-35 की मुमकिना शमूलियत महज फजाई ढांचे में बेहतरी नहीं बल्कि फजाई ताकत के तवाज़ुन को अददी बराबरी से हटाकर बका पर मबनी डेटरेंस की तरफ ले जाने की एक सोचा समझा कदम है, जहां स्टील पहले देखने की बदतरी और नेटवर्क किल चेन्स भारत के जदीद 4थी नस्ल प्लस तैयारों की तादाद का तोड़ बन सके। इलाकाई सतह पर पेंटागन की ये तस्दीक J-35 की पेशकश को 2 तरफा असलहा सिफारतकारी से उठाकर एक वाज़ेह स्ट्रेटजिक सिग्नल बना देती है।
جس سے یہ اندیا ملتا ہے کہ جنوبی ایشیا ایک ایسے مرحلے میں داخل ہو رہا ہے جہاں 5ویں نسل کی صلاحیتیں متوازن کے بجائے غیر متناسب انداز میں پھیل سکتی ہیں اور بحران کے وقت غیر یقینی صورتحال میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اور مجموعی طور پر یہ عوامل ظاہر کرتے ہیں کہ J-35 کی پیشکش کا مقصد فوری طور پر طیاروں کی تعداد بڑھانا نہیں بلکہ حریفوں کے فیصلہ سازی کے عمل کو متاثر کرنا ہے تاکہ بھارت کو مہنگے اور تیز رفتار جوابی اقدامات پر مجبور کیا جا سکے، جبکہ پاکستان کو چین کے طویل المدتی انڈو پیسیفک عسکری ڈھانچے میں مزید مضبوطی سے شامل کیا جائے۔ 23 دسمبر 2025 کو جاری ہونے والی چین ملٹری پاور رپورٹ واضح کرتی ہے کہ بیجنگ اپنی دفاعی صنعت میں محتاط ٹیکنالوجی تحفظ سے نکل کر قابل اعتماد شراکت داروں کو اعلیٰ صلاحیتوں کی منظم منتقلی کی طرف بڑھ رہا ہے، اور اس بدلتی ہوئی برآمدی درجہ بندی میں پاکستان کو ایک منفرد اور ترجیحی مقام حاصل ہے۔ پینٹاگون J-35 کی پیشکش کو کسی الگ تھلگ لین دین کے بجائے چینی اسلحہ برآمدات کے ایک تسلسل کے طور پر پیش کرتا ہے، اور اس کا مقصد اتحادیوں کو مضبوط بنانا، آپریشنل ہم آہنگی بڑھانا اور وصول کنندہ افواج کو چینی لاجسٹک، تربیتی اور سپورٹ نظام میں ضم کرنا ہے۔ رپورٹ میں پاکستان کو ان ممالک کے ساتھ شامل کرنا جنہیں چی ہانگ اور وانگ لانگ جیسے حملہ آور ڈرون فراہم کیے گئے جو مختلف محاذوں پر آزمودہ ہیں، یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ J-35 کی آفر پاکستان میں پہلے سے موجود چینی ساختہ ISR اسٹرائک اور کمانڈ اینڈ کنٹرول نظام کی تکمیل ہے۔ یہ ڈھانچہ محض ہوا بازی تک محدود نہیں بلکہ 2018 میں پاکستان کو فروخت کی گئی جدید فریگیٹس، افغانستان اور سینکیانگ سے متعلق سیکیورٹی خطرات پر انٹیلیجنس شیئرنگ اور مشترکہ پیداوار کے ایسے منصوبوں تک پھیلا ہوا ہے جنہوں نے پاکستان کو ایک سادہ خریدار سے چین کی دفاعی صنعت کا فعال شراکت دار بنا دیا۔ پینٹاگون کا یہ تجزیہ بالواسطہ طور پر تسلیم کرتا ہے کہ پاکستان کو 5th جنریشن کے اسٹیل طیارے کی برآمد چین کی جانب سے پہلا موقع ہوگا جب وہ کسی غیر ملکی فضائیہ کو ایسا طیارہ استعمال کرنے دے گا جو مشن پروفائل کے لحاظ سے مغربی پلیٹ فارمز مثلا F-35 کے قریب ہو۔ پینٹاگون کی تصدیق براہ راست پاکستان کے جون 2025 کے اس اعلان کی تائید کرتی ہے جس میں بتایا گیا تھا کہ چین نے ایک جامع دفاعی پیکج کی پیشکش کی ہے جس میں 5th جنریشن کے J-35 اسٹیل طیارے کے J-500 ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول اور HQ-19 ایئر ڈیفنس سسٹم شامل ہے۔ اس اعلان نے فوری طور پر پاکستان کی مستقبل کی فورس پلاننگ کو نئی جہت دی کہ J-500 جو 360 ڈگری کوریج فراہم کرنے والے فکسڈ AESA ریڈار سے لیس ہے، پاکستان کی جنگی نظم و نسق کی صلاحیت میں نمایاں اضافہ کرے گا اور J-35 کو ایک مربوط سینسر شوٹر نیٹ ورک میں کام کرنے کے قابل بنائے گا۔ دوسری جانب HQ-19 میزائل ڈیفنس سسٹم جسے اکثر امریکی تھاڈ کا چینی متبادل کہا جاتا ہے، بھارت کی میزائل حکمت عملی کو مزید پیچیدہ بنا دے گا۔ یہ تمام نظام مل کر ایک عمودی طور پر مربوط فضائی طاقت کا ماڈل تشکیل دیتے ہیں جو پاکستان کو محدود وسائل کے باوجود مؤثر ڈیٹرنس قائم رکھنے میں مدد دے گا۔ پاکستان ایئر فورس میں 40 5th جنریشن کے J-35 اسٹیل فائٹر جیٹس کی شمولیت ایک تدریجی بہتری نہیں بلکہ ایک معیاری جست ہوگی جس سے پاکستان کو کم دکھائی دینے والے در اندازی جنگ کے ابتدائی دن کے حملے اور جدید فضائی برتری کی صلاحیت حاصل ہو جائے گی۔ 5th جنریشن FC-31 پروگرام سے اخذ کردہ J-35 2 انجن والا ملٹی رول اسٹیل طیارہ ہے جس کی زیادہ سے زیادہ رفتار تقریباً ماخ 8.1 اور جنگی دائرہ 1200 کلومیٹر سے زائد بتایا جاتا ہے۔ بھارت کے خلاف اس کے اثرات واضح ہیں کیونکہ ایک اسٹیل سے لیس پاکستان ایئر فورس بھارتی فضائی غلبے کو چیلنج کر سکے گی اور رافیل SU-30 MKI اور مستقبل کے تیجس MK2 جیسے پلیٹ فارمز کی بقا کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ پینٹاگون کی یہ تصدیق کہ چین نے پاکستان کو 40 J-35 اسٹیل فائٹرز کی پیشکش کی ہے ایشیائی سیکیورٹی کے منظرنامے میں ایک تاریخی موڑ کی حیثیت رکھتی ہے۔ یہ پیشرفت نہ صرف چین پاکستان دفاعی تعاون کو 5th جنریشن کے دور میں داخل کرتی ہے بلکہ بھارت، امریکہ اور دیگر علاقائی طاقتوں کو اپنی اسٹریٹجک سوچ اثر نو ترتیب دینے پر مجبور کر دیتی ہے۔ یہ پیشکش اس بات کی علامت ہے کہ ایشیا میں فضائی طاقت اب بتدریج بہتری کی بجائے اچانک صلاحیتی چھلانگوں کے ذریعے ارتقا پا رہی ہے جو ڈیٹرنس کے قائم شدہ توازن کو چیلنج کر رہی ہے اور خطے کو ایک نئے زیادہ پیچیدہ اور غیر یقینی دور میں داخل کر رہی ہے۔ ویورز، طاقت صرف ہتھیاروں سے نہیں بنتی، طاقت بنتی ہے صحیح وقت پر، صحیح اتحادی اور صحیح ٹیکنالوجی سے۔ آج چین کی J-35 کی پیشکش پاکستان کے لیے صرف ایک طیارہ نہیں، یہ ایک اسٹریٹجک شیلڈ ہے جو دشمن کی سوچ سے پہلے حملہ کرتی ہے۔ یہ پیغام واضح ہے، فضائی غلبہ اب یک طرفہ نہیں رہا، برتری اب خواب نہیں رہی، پاکستان اب ڈیٹرنس سے آگے بڑھ چکا،
मई 2025 के मुंह तोड़ जवाब ने मोदी सरकार को अब सिर्फ जहाज नहीं, अपनी पूरी स्ट्रेटजी दोबारा लिखने पर मजबूर कर दिया। आपकी इस बारे में क्या राय है, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। फिलहाल मुझे दें इजाजत, अल्लाह हाफिज़।